Germantown Multi-Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi-Speciality Hospital. इनके साथ Most Senior and Well Experienced Doctor की टीम आपकी खिदमत में रहेगी. Dr. वासिफ आजम, Dr. भारवी चंदोरी. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सवेनश न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने AIMIM हैदराबाद पार्लियामेंट MP असदुद्दीन ओवैसी को अपनी तनकीद का निशाना बनाते हुए कुछ सवाल किए। आइए सुनते हैं। एक शख्स महाराष्ट्र में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की कोशिश की। कोई रहमतुल आलमीन की शान में गुस्ताखी नहीं कर सकता, ये मेरा ईमान है। कोई नहीं कर सकता। जिसके लिए जमीन और आसमान बनाई गई, अरे तू कौन है जो रहमतुल आलमीन है? इसने अनाब शनाब बकी कौन आवाज उठाए? उद्धव ठाकरे? कौन आवाज उठाए? शिंदे, अजित पवार, कांग्रेस? इम्तियाज जलील ने आवाज उठाई। आपकी ये तकरीर सुन के बहुत अफसोस हुआ साहब। आप लोग सियासी मफाद में इतने आगे निकल गए कि दीन इस्लाम तकबीर अल्लाहु अकबर के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़े मामलात से भी सियासत शुरू कर दिए। आप लोग बहुत बड़ी गफलत में है और इख्तिदार की हवस में आप लोग को पता ही नहीं चल रहा कि आप लोग क्या कर रहे हैं। आपकी सियासत, आपका इलेक्शन, आपके वोटों का मामला आपको मुबारक। यहाँ बात दीन इस्लाम की है, हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, इसीलिए जवाब देना पड़ा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी पे उद्धव ठाकरे, शिंदे, अजित पवार या कांग्रेस क्यों आवाज उठाएंगी साहब? क्यों गैर जरूरी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की बात को उछाल के इधर उधर ले जाके फिट कर रही हैं आप? क्या शिंदे, अजित पवार और कांग्रेस वाले नालैन मुबारक की टोपी पहन के फिरते? क्या ये लोग नालैन मुबारक के नक्श का हरा रुमाल गले में डाल के पार्लियामेंट में शो ऑफ करते? क्या ये लोग नारे तकबीर अल्लाहु अकबर चीखते? क्या ये लोग कभी अपने आप को मुसलमानों का मुहाफिज, मुसलमानों का कायद बोले? क्या ये लोग कभी वोट लेने की खातिर दीन इस्लाम का इस्तेमाल करे? ये लोग क्यों आवाज उठाएंगे? और इम्तियाज जलील साहब ऐसा क्या करे जो आप फखर से मुसलमानों को समझा रहे हैं? औरंगाबाद में इम्तियाज जलील ने कहा कि फुला तारीख तक अगर इस शख्स को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा तो हम औरंगाबाद से गाड़ियों का जुलूस लेकर मुंबई तक जाएंगे। उन्होंने मीडिया में आके उस शख्स को गिरफ्तार करो बोले तो क्या पुलिस गिरफ्तार कर लेती? सुप्रीम कोर्ट के जज है क्या इम्तियाज जलील साहब? 10,000 गाड़ियों के साथ काफिला निकला। गाड़ियों का जुलूस लेके औरंगाबाद से मुंबई तक जाएंगे बोले तो ये कौन सी अक्कल के घोड़े दौड़ाने का काम है साहब? आप औरंगाबाद से खाली मुंबई तक कैकू और खाली 10,000 गाड़ियों का काफिला लेके कैकू 10 लाख गाड़ियों का काफिला लेके कश्मीर से कन्याकुमारी और सारे हिंदुस्तान के रोडा फिर लो, किसको क्या फर्क पड़ने वाला है? कहे का एहतजाज? गाड़ियों पे हंसते मुस्कुराते मीडिया इंटरव्यूज देते हुए ओपन एयर राइड एंजॉय कर रही। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख का क्या कर लिए? मैं लाखों सलाम करता हूं आप लोगों को जो आप लोगों ने हिस्सा लेकर उस एहतजाज को कामयाब कर अपने तारीख रकम कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह। कार रैली में हिस्सा लेने वालों की बात करें आप तो मजहब के नाम पे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे 10,000 लोगों को जमा करना कौन सी बड़ी बात है? और जो एहतजाज रकम कर दिए बोल के आप बता रहे, मीडिया के सिवा कई की तारीख किधर रकम कर दिए साहब? क्या आसमानों में दर्ज हो गई आपकी कार रैली? क्या फरिश्ते गाड़ियों का नंबर नोट करके अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास दे देंगे कि देखिए अल्लाह ताला AIMIM वाले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी पे गाड़ियां लेके रोडों पे फिरे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी पे रोडों पे पतंग की खींच मारने का नाच नाचे? इस तरह से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी पे AIMIM वाले अपना फर्ज अदा कर दिए और जन्नत के हकदार हो गए। कई की तारीख क्या काम? ऐसा किधर क्या काम कर दिए साहब जो आप तकरीर करके बड़े फखर से बता रहे हैं? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख का क्या कर लिए? तुम भी एहतजाज कर सकते थे, नहीं हम जाके पुलिस में कंप्लेन करें। अरे पुलिस में कंप्लेन तो 12वीं पास बच्चा भी कर सकता है।
آپ جو قانون کا مذاق بنا کے بول رہے ہیں کہ پولیس میں کمپلین تو 12ویں پاس بچہ بھی کر سکتا، تو کیا قانون کی مدد نہیں لینا، کمپلین نہیں کرنا، 12ویں پاس بچوں کا کھیل ہے بول کے چھوڑ دینا؟ چلیے چھوڑیے 12ویں پاس والوں کو، آپ تو بیرسٹر ہیں نا صاحب، آپ گستاخ کا کیا کر لیے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی ہوئی تو کیا روڈوں پہ گاڑیاں لے کے انٹرٹینمنٹ رائڈ لینے نکل جانا؟ ارے صاحب، روڈوں پہ گاڑیاں لے کے تو 7th کلاس فیل ہے سو والا بھی نکل سکتا۔ تم تو دعویٰ کر رہے تھے نا نیتا ہونے کا، قائد ہونے کا، رہبر ہونے کا، جب رحمت اللہ عالمین کا معاملہ آیا تو تم پیچھے ہٹ گئے۔ رہی دعویٰ کرنے کی بات، تو سارے ہندوستان میں ہزاروں پولیٹیکل پارٹیز ہے، لاکھوں لیڈرز ہے، لیکن کسی نے بھی مسلمانوں کے قائد، مسلمانوں کے رہبر ہونے کا دعویٰ نہیں کیا۔ ایک آپ ہی ہے جو جلسہ رحمت للعالمین کے نام پر سیاست کر کے بتاتے، ایک آپ ہی ہے جو اپنے جلسوں اور تقریروں سے کربلا کی جنگ، طائف کے واقعات اور جہادی قصے سناتے، ایک آپ ہی ہے جو دین اسلام، مسلمان اور نعرے تکبیر کا اپنی سیاست اور چند ووٹوں کے اقتدار کے لیے استعمال کرتے، اور اس بار تو حد پار کرے اور لا الہ الا اللہ کا بھی استعمال شروع کیے۔ اور جب رحمت للعالمین کا معاملہ آیا، گستاخیوں تک بات آ گئی، تو آپ 12ویں پاس بچوں کا کھیل ہے بول کے FIR کروانے سے پیچھے ہٹ گئے، قانونی مدد لینے سے پیچھے ہٹ گئے، کانسٹیٹیوشن کے تحت گستاخ کو گرفتار کروانے پیچھے ہٹ گئے، اور اس معاملے کو مہاراشٹرا الیکشن کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیے۔ الیکشن کی تیاری میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کو مدعا بنا کر گاڑیاں لے کے روڈوں پہ نکل گئے۔ گستاخ کے خلاف کرے تو کچھ نہیں، لیکن مہاراشٹرا کے الیکشن کے جلسوں میں گستاخی کا بار بار ذکر کر کے سیاسی استعمال کیے۔ گستاخ کے خلاف کرے تو کچھ نہیں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کو ووٹ میں کنورٹ کرنے، جلسوں سے یہاں تک کہا گیا کہ ہمارا مقابلہ رسول کے گستاخ سے ہے اور ہمیں گستاخ کو ہرانا ہے، اس لیے ہمیں ووٹ دو۔ اس کا آپ لوگ کو دربار الہی میں جواب دینا ہوگا، اس کا آپ لوگ کو اس وقت جواب دینا ہوگا جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے لیے لائن میں گڑ گڑاتے ہوئے کھڑے رہیں گے۔ ووٹ لینے اور اقتدار کی ہوس میں اتنے آگے نکل گئے آپ لوگ کہ دین اسلام، دینی کلمات، قرآنی آیتیں اور مسلمانوں کا کھلواڑ بنا دیے۔ گستاخ کو گرفتار کروا کے سزا دلوانے کی بجائے اسے بار بار گستاخی کا موقع دیے اور اس کا بھرپور سیاسی استعمال کیے۔ حق بات یہی ہے کہ آپ لوگ کی یہ سب سے بڑی ناکامی ہے کہ آپ لوگ کے پاس MPs، MLCs، MLAs اور اتنے کارپوریٹرز ہونے کے باوجود، مسلمانوں کی قیادت کا دعویٰ کرنے کے باوجود، دین اسلام، اس میں رحمت للعالمین، نعرے تکبیر، لا الہ الا اللہ اور مسلمانوں کا استعمال کرنے کے باوجود بھی ایک معمولی گستاخ کا آج تک کچھ نہیں بگاڑ سکے۔ عظیم الشان شہنشاہ، محافظ امت، رہبر شریعت، نقیب ملت کے القاب لگوا لینے اور بیرسٹر ہونے کے باوجود بھی ایک معمولی گستاخ کو گرفتار نہیں کروا سکے۔ ہزاروں کروڑ کے مالک، 5 لاکھ کا پان کھا کے تھوکنے والے مسلمان امیر، بڑے بڑوں کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھنے والے، حکومتوں کا تختہ پلٹنے کا دعویٰ کرنے والے ایک معمولی گستاخ کے خلاف آج تک کچھ نہیں کر سکے۔ آپ لوگ جو ہمارے مذہب کے نام پر ووٹ لے کے مضبوط ہوئے، ہمارے مذہب کے نام پر جو اقتدار حاصل کیے، اس اقتدار کا اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کے خلاف استعمال نہیں کر سکے تو پھر کس کام کا وہ اقتدار؟ آپ لوگ کو تو مسلمانوں سے معافی مانگ کر اپنی اس ناکامی پر اپنے عہدوں سے استعفا دے دینا چاہیے، یا پھر ہمارے مذہب اور مسلمانوں کا استعمال کرنا چھوڑ دیجیے۔
Germantown Multi Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi Speciality Hospital. इनके साथ मोस्ट सीनियर एंड वर्ल्ड एक्सपीरियंस डॉक्टर की टीम आपकी खिदमत में रहेगी. डॉक्टर वासिफ आजम, डॉक्टर भारवी चंदोरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम खिदमत अंजाम दे रही है. रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड एंड पैथोलॉजिकल लेबोरेटरी की 24 घंटे इमरजेंसी सर्विस के साथ अपने तमाम अमराज का मुकम्मल इलाज करवाइए. जर्मनटन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अपोजिट टू पिलर नंबर 150, अत्तापुर, हैदराबाद. खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की. 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें. 7H न्यूज.